हमारे साथ जुनेद अकरम साहब मौजूद हैं एंड यू ऑल नो के माशाल्लाह से इतनी अच्छी वीडियोस बनाते हैं यूट्यूब में और काफ़ी पॉपुलर हैं पाकिस्तान में क्या पूरी दुनिया में और फेसबुक के पेज पे मिलियन के आसपास सब्सक्राइबर्स हैं। तो हमने कहा थोड़ी गपशप कर लें, आज मौका मिला एक्चुअली हम यहाँ पे मौजूद हैं, एक कॉन्फ्रेंस है उसमें आए हुए थे, तो इट्स नाइस। कैसे मिलाने अल्हम्दुलिल्लाह कैसे ठीक है आई एम गुड आई एम गुड। अच्छा क्रिकेट की तो जैसे हमने बताया कि बहुत ज़्यादा फॉलो नहीं करते लेकिन फिर भी जिस तरह आपकी वीडियोज़ होती हैं सोशल अवेयरनेस के हवाले से, तो अभी तीन चार बड़े क्रिकेटर्स एक में उसमें जो मैक्सवेल हैं ऑस्ट्रेलिया के, लाइक ही इज़ फाइन फिजिकली, बड़ा अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, मतलब रन्स कर रहे हैं, एक मैच में 32 गेंदों पे 64 किया, लेकिन उसके बावजूद भी उन्होंने कैसी मेंटल हेल्थ इशू है, तो मैं ब्रेक लेना चाहता हूँ। उनको फॉलो करते करते एक दो और खिलाड़ियों ने भी इस तरह अभी ब्रेक ली रिसेंट टाइम्स में, तो ये मतलब क्या हमारे यहाँ पाकिस्तान इंडिया में ये तो कोई अजीब सी बात है कि यार बंदा ठीक है फिजिकली ठीक है रन्स कर रहा है तो ये क्या मेंटल इशू क्या हो गया? हमारे यहाँ सैडली फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच आपने मौका दिया, डिस्पाइट द फैक्ट क्रिकेट इज़ नॉट माय एक्सपर्ट एरिया, मगर ये कि चलते फिरते न्यूज़ सुनता ही रहता हूँ। मेंटल हेल्थ का सीन ये है कि हमारे यहाँ इसको कुछ समझा ही नहीं जाता, उसको एड्रेस ही नहीं किया जाता, हमारे यहाँ कॉन्सेप्ट ही नहीं है कि इंसान दिमागी तौर पे भी यू नो हेल्थ होती है वो बस फिज़िकली फिट नहीं। दूसरा एक एस्पेक्ट ये भी है कि जी यही कमाने की उम्र है इसमें मेहनत कर लो फिर रिटायरमेंट में आराम करें, एक ये भी हमारा। तो देखिए प्रेशर तो बहुत होता है प्लेयर के ऊपर और क्रिकेट खेलना आसान बात नहीं क्योंकि एक के बाद एक सीजन होते हैं। असद शफीक साहब मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं, उनसे बड़ी मुलाकातें रहती हैं, सही मैं देखता हूँ वो बंदा भाग ही रहा होता है, एक दिन एहमदाबाद में मैच में अगले दिन इस्लामाबाद में मैच था फिर वहाँ ट्रैवलिंग हो गया ट्रैवलिंग किस वगैरह। अभी मैंने रिसेंटली पिछले तीन हफ्ते में बहुत एक्सटेंसिव ट्रैवलिंग की है, मेरा दिमाग खराब और ये लोग ऑलवेज ऑन द गो, फिर इसके बाद फिजिकल फिटनेस अलग ठीक है ना, इनकी इतनी टफ टाइमिंग्स होती है, टूर लंबे लंबे फैमिली से दूर हैं, बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, ऑब्वियसली इट अफेक्ट्स योर मेंटल हेल्थ। और देखें अगर आप अंदर से खुश नहीं है तो फिर आपको कुछ भी अच्छा नहीं है। अब वो आप बता रहे थे वो हर्डल वगैरह जब ऑस्ट्रेलिया ने एक प्रॉब्लम, हाँ एग्जैक्टली हाँ, पिछले इस वर्ल्ड कप से नहीं इससे पिछला वर्ल्ड कप जो था उसमें ऑस्ट्रेलियन टीम जब ग्राउंड में उतरती थी जब वो हर्डल में खड़े होते थे तो उन्होंने एक कॉमेडियन हायर किया था, स्टैंड अप कॉमेडियन जो वहाँ उनको जोक सुनाता था ताकि वो अपना भाई जाहिर है प्रेशर रिलैक्स होके जाएंगे दबा के खेलेंगे। रिलैक्सेशन की एक और मैं एग्जांपल देता हूँ, राणा टुंगा साहब ने अपनी किताब में मेंशन की थी कि जब श्रीलंका का फाइनल था ऑस्ट्रेलिया के साथ वर्ल्ड कप का कराची स्टेडियम में 96 का, तो जब वो सुबह नाश्ते में उतरे तो ऑस्ट्रेलिया की टीम सीरियस टेबल पर बैठी और डिस्कशन कर रही है, उन्होंने पूछा अपने मैनेजर से हमारी टीम का है, कह रहे वो तो वहाँ कारपेट खरीद रहे, उसको गुस्सा आया कि भाई फाइनल मैच है क्या है कि ये शॉपिंग करते हैं। तो ये जब वहाँ गया उसे देखा डिसिल्वा उधर भाग रहे कारपेट लेके, चमिता वहाँ सॉरी उस तरह धर्मा सिन्हा सारे उधर लगे हुए, इसने सोचा डांटो, फिर उसने बोला नहीं मेरी टीम रिलैक्स है, ये मेंटली रिलैक्स्ड है, ये तो फील्ड में जाएंगे, ये तो प्रेशर ही नहीं ले रहे, वो प्रेशर में बैठे हैं, प्रेशर में गलती करेगा, हवा में बॉल उठाएगा, विकेट देगा, कॉर्ट में हाइट देगा। तो राणा टुंगा ने बोला खल्ली-बल्ली, वो भी जाके कारपेट खरीदने लगे। तो इसका बहुत बड़ा देखे वो इस पर बहुत ऑस्ट्रेलिया खास है, ऑस्ट्रेलिया बहुत इनोवेटिव है टेक्नोलॉजी वाइज और हमेशा से रही है ना, चाहे वो आप स्टंप का माइक ले रहे हैं या स्टंप का कैप, स्टंप का माइक भी क्यों लगाया था, तो वो गालियां बहुत देते थे असल में, वो हाँ करते हैं इस तरह के, वो बहुत करते थे उनकी वजह से ठीक है ना। तो वो इस चीज़ को बढ़ा रखते हैं और के उनकी टीम में हमने तो अब जाके रखने शुरू किए साइकोलॉजी से टीम में, वो तो कब से रख रहे हैं 20-30 साल से ऐसे ही। ये इंडिया के कैप्टन है विराट कोहली, बड़े अनाउंस क्रिकेटर है, वो ऐसा करते हैं कि साल में एक आदमी मतलब जो हल्की टूर्स होते हैं उसमें ब्रेक ले लें, हाँ काफ़ी क्रिटिक्स थे उनके भी कि क्यों मतलब ये बंदा ब्रेक ले लेता है, ये अब मतलब मैरिड भी है, पर्सनल लाइफ भी है, और भी है, बॉडी है, गोश्त की बनी हुई है भाई, उसको भी रेस्ट चाहिए। तो इंडिया पाकिस्तान में इस पर इतना ज़्यादा भाई असल में वो उसको उस तरह अपॉर्चुनिटी दिखते ना कि अगर यार जिम्बाब्वे सीरीज की 4-5 सेंचुरी ही मार लेता, क्योंकि ज़ाहिर है हम तो वो मतलब ज़ाहिर है वो स्टैट्स करते ना, स्टैट्स पे चलते ना हम लोग, तो वो उसको इस तरह देखते कि यार अगर वो ना भी हो तो उनकी मतलब ऑस्ट्रेलिया की बी टीम भी एक ज़माने में ऐसी होती थी कि भाई वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती थी, तो जब जहाँ नहीं ज़रूरत है देखे ना आप अपना मेन असला वहीं निकाले ना जो बड़ा बैटल हो, छोटे बैटल में मतलब आपकी गली की लड़ाई आप टैंक लेकर आ नहीं बनता ना सर, ठीक है ना। तो जो मेन फाइट है, और क्योंकि भाई
انجری جو ہے اٹس ا مومنٹ اوے نا ذرا سا ایکسٹرا ٹوسٹ ہوا آپ گئے چھ مہینے کے لیے ہمارا سیزن دیا آپ کا ٹھیک ہے بھائی آپ کے کافی زیادہ فالوورز انڈیا میں بھی ہیں آپ کے مطلب کنٹینٹ سے مطلب دے لائک اٹ اور وہ ویڈیو تو آپ کو ماشاء اللہ بہت ہی وائرل ہوا تھا وہ بنایا تھا اسپیس کروں کیا اس کا نام وہ ہاں وہ اسپیس اور جو انڈیا کا جو چندریان وہ تو کافی زیادہ وہ ہوا تھا اور میرا یوٹیوب پہ بھی کافی زیادہ انڈین دوست ہیں اچھا مطلب میں آپ کی کیا رائے ہیں politics and sports like they should separate ha obviously yeah, obviously india mein sab nahi khela itne arse se england aur australia ke ashes unfortunate hai yaar matlab kitna hum isse revenue generate kar sakte hain kitni behtareen sponsorship chale paise side pe competition hoga jitna dekhe humne hamesha hi suna hai acche ladkon mein kheloge to game acha hoga exactly us snooker mein khelta tha bachchon ke sath khelta tha to game hi bakwas tha jab badon ke sath khela to acha hua thoda to competition badhega اور اس کی ایکسائٹمنٹ ہی الگ ہے جو مزہ انڈیا پاکستان میچ کا ہے وہ ایشز کا بھی ٹھیک ہے تو پالیٹکس شوڈ بی کیپٹ اسائڈ ہم انفارچونیٹلی یہ ساؤتھ ایشیا کا مسئلہ ہے ہر چیز میں پالیٹکس ہر چیز ہمارے گھروں میں پالیٹکس ہوتی ہے دفتروں میں بھی پالیٹکس ہوتی ہے تو پالیٹکس کا ہمارے خون میں اور اس سے ہمیں باہر نکلنا چاہیے بھائی سیریز کرائیں یہاں کرائیں انڈیا میں کرائیں یا نیوٹرل گراؤنڈ میں کرائیں کہیں نہیں کرائیں ہونی چاہیے یار میچز دے شوڈ بی ٹیکن سیپریٹلی وہ اپنے ایشوز اپنی جگہ پولیٹیکل پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ بڑھتا ہے اس سے ہاں محبت بڑھتی ہے ابھی دیکھیں نا کرتارپور والا کوریڈور نکلا ہے کتنے بلاگز آئے ہیں سکھ کمیونٹی کے وہ کہہ رہے ہیں تو اتنے اچھے ہیں ہم نے تو کچھ اور سنا تھا جب لوگ ملتے ہیں تو وہ ان میں اور پیار بڑھتا ہے ٹھیک ہے نا جیسے ہم یہاں جب تک میں یہاں رہتا تھا ہمارے بھی سینٹیمنٹس ایسی تھے انڈیا ایسے ویسے دبئی کا پہلا یار وہ بھی وہی دال وہ بھی کھا رہے میں بھی وہی تو ایک جیسے ہی ہے ساتھ اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا تو یار ابھی ان چیزوں سے باہر ہیں اور مجھے عوام وہاں کی بھی سمجھتی ہے ایسی بات نہیں ہے کہ جنگوں ہو گئے کہ ایسے نہیں وہاں وہاں کی بھی سمجھتی ہے مسئلہ ہے کہ وہ پالیٹکس کا اتنی انوالومنٹ ہے ہماری لائف میں شام 7 بجے سے جو شروع ہوتے ہیں وہاں پہ بھی اور یہاں ٹی وی چینل ٹی وی چینل جو شروع ہوتے ہیں وہ پھر رات 11-12 بجے تک تو اتنا انفلکس ہے اس سے جان چھوڑانا پڑا تھا لوگ سمجھتے ہیں لوگ چاہتے بھی ہیں مجھے اتنے انڈین میسیجز کرتے کہ یار آئی وش کہ کوئی سیریز ہو پانچ ٹیسٹ کی سیریز ہو 3 ٹیسٹ 5 ون ڈے مطلب وین واز دا لاسٹ ٹائم دیٹ ہیپنڈ تو مزہ آتا ہے کافی سال ہی ہو گئے بس جنید بھائی نے جانا تھا ٹائم ان کے پاس کم تھا تو میں کہا چلیں تھوڑی گپ شپ کر لیں آخری بات یہ بتائیے کہ ابھی آپ آئے ہیں مطلب بڑا اچھا یہ سنڈی بھی ہے اور ٹوریزم کے حوالے سے لے کے ہمارے میں مطلب ویسٹرن کنٹریز میں لوگ پورا سال پیسے جوڑتے ہیں کہ کچھ 2 ہفتے کے لیے جائیں گے فریش ہو کے آئیں گے یہ مسئلہ بھی نہیں ہے ہمارے مطلب یہاں پہ اس پہ بھی اتنا فوکس نہیں کیا یار اس میں اب دیکھیں نا ویسٹرن سوسائٹیز جو ہیں وہ اکنامیکلی تھوڑی سیکیور ہوتی ہیں ایک تو ان کی تنخواہیں اچھی ہوتی ہیں دوسرا نوکری نہ بھی ہو تو گورنمنٹ پیسے دیتی رہتی ہے اور ریٹائرمنٹ میں بھی پینشن بھی آنی وہ سیکیور ہے تبھی وہ ڈبے لے کے اپنے بکسے لے کے نکل جاتے ہیں ہمارے یہاں سب ہم نے خود کرنا ہے شادیاں بھی خود کریں پھر ہماری شادیوں میں بھی اتنے خرچے ٹھیک ہے نا ہماری زندگی اتنی مشکل ہے اپنے خرچے اتنے پالے ہوئے تو ہم اس طرح سوچتے ہی کہ لیکن اب لوگوں میں اویئرنیس آ رہی ہے جب سے سوشل میڈیا آیا سوشل میڈیا کی وجہ سے ٹریولنگ بہت بڑھ گئی ہے اس کی وجہ ایک یہ بھی ہے کہ بھائی وہ ٹرکی گئی تھی اس نے تصویریں ڈالی تو میں باپ اٹھ جاؤں گی مطلب وہ نندوں میں اور بہو میں اور یہ سارا بھی اسٹارٹ ہو گیا پھر لوگوں میں بھی کمپٹیشن اسٹارٹ ہو گیا دوستوں میں بھی کمپٹیشن اچھا بھائی تو یورپ کیا تھا جی میں امریکہ جاؤں گا تو ٹریولنگ اب لوگ ظاہر کر رہے ہیں ڈومیسٹکلی بھی کر رہے ہیں اصل میں بات ہوتی ہے انفراسٹرکچر کی بھی نا اب روڈیں اچھی بن گئی ہیں ہائی ویز اچھے بن گئے کل ہی وہ مانسیرا والا جو ہائی وے کھلا ہے آپ 6 گھنٹے کا سفر 1.5 گھنٹے ہو گیا تو اب سے بڑھے گا نا ٹوریزم ایکسیسیبلٹی پلس کنیکٹیویٹی اب دیکھیں نا وہ اب تھوڑا سا آگے جو ڈیٹنگ چلے گا ہمیں تو واٹس ایپ چاہیے ہوتا ہے بھائی تو جیسے جیسے انفراسٹرکچر بڑھ رہا ہے لوگوں کو بس آپ جاتے جاتے اپنے اسٹائل میں بہت چیز کھلی بلی بولتے ہیں اور کرکٹ کی جو اپڈیٹس کے لیے چینل چینل کا نام کیا رضوان حیدر رضوان حیدر ہاں بھائی اور رضوان حیدر کو سبسکرائب کریں خلی بلی کریں سارے جتنے بھی کرکٹ کے شوز آ رہے ہیں یہ بڑا زبردست چینل ہے اور ضرور سبسکرائب کریں اور ان شاء اللہ آپ سے تھینک یو ویری مچ وی لوگ تو ہمارا اچھا بن رہا ہے لیکن دیکھیں خوبصورتی کتنی اچھی ہے سراؤنڈنگ میں ماشاء اللہ لائک بیوٹیفل ٹریز بیوٹیفل ہاؤسز اینڈ وی آر اسٹینڈنگ ان رائٹ ایٹ ٹاپ یہ جو جہاں پہ ہم جس ریزورٹ میں رکے ہوئے پہاڑی کے بالکل اوپر ٹاپ پہ ہے اور یہاں سے ویو بڑا بہترین جیسے وہ سینری ٹائپ ہوتی ہے نا بنی بالکل ویسے ہی نظر آ رہا ہے یہ دیکھیے ادھر پہاڑوں میں اور وہ سڑک جا رہی ہے اینڈ ایوری تھنگ از سو پیسفل سو سودنگ ویری نائس گریٹ ایٹموسفیئر